वालेकुम, आपका अपना मेज़बान हुरबख्श मरी हाज़िर खिदमत है। इस वक्त मौजूद है यूसी शाह लतीफ़ टाउन में और यहाँ पर जो है जमीला बेगम फाउंडेशन की जानिब से आज जो है दफ्तर का इफ्तिताह किया गया है। और जमीला फाउंडेशन किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। और डॉक्टर इदरीस आरई साहब और इसके अलावा सियासी समाजी रहनुमा नासिर खान काकड़ भी फलाही कामों में हमेशा पेश रहते हैं, चाहे इंसानियत की खिदमत जहाँ पर भी नज़र आए। और नासिर खान काकड़ और आज़म खान काकड़ आपको वहीं ही नज़र आते हैं। और आप स्पेशली यूट्यूब चैनल पे इस पे आप देख रहे हैं और आप लोगों के लिए नए होंगे और ये हमेशा काम करते रहते हैं। सबसे पहले हम डॉक्टर साहब से गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर साहब, आज के जो इवेंट के बारे में आप नाज़रीन को क्या आगाही फराहम करेंगे? जी, आज का जो हमारा प्रोग्राम था, सबसे पहले बताता चलूँ कि हमारा अदारा जमीला बेगम फाउंडेशन, उन्होंने हमेशा बिना रंग व नस्ल व मज़हब सिर्फ इंसानियत के नाते गरीब मुस्तकीन की मदद की है। पूरे सिंध में, पाकिस्तान में बल्कि स्पेशली सूबा सिंध में अभी भी हालिया सैलाब के में अल्हम्दुलिल्लाह सफ़े अव्वल का हमारे अदारे ने किरदार अदा किया है। मैं खुद पिछले 3 महीने से उस सैलाब ज़दा इलाकों में मौजूद रहा हूँ। आज का जो प्रोग्राम था हमारे अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले काफ़ी अज़ला में दफातर मौजूद हैं। कराची में भी गडाब शहबाजगढ़ में मौजूद है, लेकिन अभी शाह लतीफ़ टाउन में हमने अपने अदारे का दफ्तर ओपनिंग की है। और एक एम्बुलेंस जो कि हमारे फलाही कामों के लिए हमारे इस्तेमाल में होती है, उनकी इफ्तिताही आज तकरीब थी। इसके अलावा पूरे सिंध से जो है हमारे साथ जो रज़ाकाराना तौर पे काम करते हैं, उनकी हौसला अफजाई के लिए हमने उनको एप्रिसिएशन अवार्ड दिए हैं। जहाँ तक मैं बात कहूँ, नासिर खान काकड़ भाई ये बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। जहाँ इंसानियत की बात आती है, यकीन इन दोनों भाइयों का उसमें बड़ा किरदार होता है। यहाँ पे अगर लंगर खाने की बात करें और उसके अलावा हमारे अदारे की अगर बात करें तो इन्होंने हालिया सैलाब में भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अदारे के साथ खूब मदद की। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मैं बताता चलूँ, नासिर खान काकड़ जो इस वक्त मौजूद हैं, ग्रुप बिल्डर्स के रूह रवां भी हैं और इन्होंने बहुत इंसानियत के कामों में खिदमत सर अंजाम दी है। नासिर भाई, ज़ाहिर है कि आप यूट्यूब में इस वक्त आपको लोग देखेंगे और देख भी रहे हैं और इसके अलावा हुरबख्श विद HQ में भी देख रहे हैं, तो क्या पैगाम देंगे? और स्पेशली जहाँ पर भी इंसानियत के काम हो, फिर सियासत के भी मंजरनामा हो, और यूँ तो आप दोनों एक तरह के सियासी वाबस्तगियाँ हैं, मगर इंसानियत की खिदमत के लिए आप जमीला बेगम फाउंडेशन के लिए क्या देख रहे हैं डॉक्टर साहब की खिदमत को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आप लोग देखते हैं कि शाह लतीफ़ में जो भी काम हो रहे हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। तो मैं सबसे पहले डॉक्टर इदरीस आरई साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि इन्होंने रात दिन 3 माह 4 माह 6 माह जब ये डिज़ास्टर आया हुआ है, अर्बन फ्लडिंग था बहुत ज़्यादा सिंध में, स्पेशली खैरपुर नातन शाह में, तो डॉक्टर साहब की जो खिदमात हैं हम तहे दिल से इनके मशकूर हैं। क्योंकि इन्होंने रंग नस्ल और किसी एक आदमी के लिए नहीं, इंसानियत के लिए काम किया है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमें बड़ा फ़ख्र है कि आज हम यहाँ आए और जिस तरह इन्होंने एक इनॉग्रेशन की सेरेमनी रखी और लोगों के लिए एक अवार्ड सेरेमनी भी रखा गया। जो भी हमारे जमीला बेगम फाउंडेशन के जितने भी रज़ाकार थे उनको अवार्ड दिए गए हैं। तो क्योंकि बड़ी मेहनत की इन लोगों ने, इनके पास बहुत अच्छी टीम है माशाल्लाह। और हम लोग भी इसीलिए आज यहाँ पे पेश खड़े हैं डॉक्टर साहब के साथ, क्योंकि डॉक्टर साहब ने आज ये शाह लतीफ़ के लिए एक ऑफ़िस बनाया है। तो ये डॉक्टर साहब का नहीं है, डॉक्टर साहब तो एक इसके नुमाइंदे हैं, ये डॉक्टर साहब वर्कर हैं, पब्लिक के वर्कर हैं। ये तमाम शाह लतीफ़ का है, पूरे सिंध के लिए एक जमीला फाउंडेशन है। इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में काम करेंगे और हम भी जो कर रहे हैं हम मिल के करेंगे। ये एक आदमी का काम नहीं है, हम डॉक्टर साहब के बाजू हैं, ये हमारे भाई हैं। इंशाल्लाह हर सही काम में पेश हैं। और जिस तरह हमने डॉक्टर साहब ने काम किया है ये काबिल सताइश है। और इंशाल्लाह ये देखें एम्बुलेंस भी खड़ी है, एम्बुलेंस का आज इफ्तिताह था, एक दफ्तर बनाया गया जमीला बेगम की तरफ से। तो हमने आज डॉक्टर साहब को उसके अंदर एक एजाज़ में, डॉक्टर साहब के एजाज़ में जो हम मैयत बस का इफ्तिताह करने जा रहे हैं, हमने कहा डॉक्टर साहब आप अपनी कमेटी बनाएं, अपने रज़ाकार बनाएं और उसको भी ऑन करें। तो क्योंकि सही लोगों की ज़रूरत है, सब सही लोग जब काम करेंगे, जिस तरह हम अपने घर की हिफाजत करते हैं उसको सही करने की कोशिश करते हैं, तो ये मुल्क भी एक बंदे के बस की बात नहीं है। तो इंशाल्लाह जब सही सब लोग मिल के एक टीम वर्क करेंगे तो इंशाल्लाह हमारी यूनिटी भी नज़र आएगी और काम में रिज़ल्ट भी नज़र आएंगे। तो हम जमीला बेगम हमारी है, हम जमीला बेगम फाउंडेशन के साथ हैं, पेश हैं, इंशाल्लाह पेश रहेंगे। और फिर एक दफ़ा कहता हूँ डॉक्टर साहब को और तमाम डॉक्टर साहब की टीम का शुक्रगुज़ार हैं, जिन्होंने बहुत बेहतर से बेहतरीन करके काम किया, स्पेशल सिंध के लोगों के लिए और बलूचिस्तान के लोगों के लिए। तो हम एक दफ़ा फिर इनको बड़ा अप्रिशिएट करते हैं और इंशाल्लाह डॉक्टर साहब के साथ जा बजा कदम ब कदम साथ रहेंगे इंशाल्लाह। अब हमारे साथ मौजूद हैं
اعظم خان کاکڑ جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. ان کے ناصر خان کاکڑ کی بھی آپ نے گفتگو سنی. اب کہیں گے جیسے ناصر بھائی نے یہ کہا ہے کہ ہم نے ڈونیٹ کیا ہے میت بس جمیلہ بیگم فاؤنڈیشن کے ساتھ, تو آپ اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ناصر بھائی نے جو کہا ہے بالکل صحیح کہا ہے. ہم سب کی کاوشیں ہیں. جیسے کہ قبرستان کا مسئلہ کا آپ دیکھ رہے تھے کہ ایک پچھلے 5-7 سال سے 10 سال سے ایک گمبھیر صورتحال اختیار کر گیا تھا سن 2018 کے بعد, اور ابھی تو حالات یہ ہو گئے تھے کہ آپ دیکھیں قبرستان میں یہاں لوگوں کو اپنے جو ان کی جو مردے تھے وہ تدفین کے لیے جگہ تک نہیں مل رہی تھی. مختلف قبرستانوں میں جاتے تھے جہاں سے انکار ہو جاتا تھا, اور وہ بھی اپنی جگہ رائٹ ہیں. کسان میں بارش کے بعد صورتحال اس طرح ہو جاتی ہے کہ اب ہم تدفین نہیں کر سکتے ہیں, اور وہاں بھی اب اسپیس دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے. جہاں تک بات چوکنڈی قبرستان کی, وہ آثار قدیمہ کا ہے, اور وہاں پہ تو میں کہتا ہوں اخلاقاً بھی ہمیں نہیں کرنا چاہیے اس پہ فورس کہ ہمیں وہاں اجازت دی جائے قبر تدفین وغیرہ کی. پلس شاہ لطیف ٹاؤن کے اندر قبرستان کے اگر آپ دیکھیں تو گریویارڈ کی کوئی جگہ ڈاکومنٹیشن میں نہیں ہے, نہ اس کے گرد و نواح میں کوئی بھی رجسٹرڈ قبرستان ہے. لوگوں کے اپنے کچھ ذاتی کچھ برادریوں کے قبرستان ہیں. اگر ان کے پاس اگر شاہ لطیف یا اس کے گرد و نواح میں آپ کو پتہ ہے اس وقت ملینز کی آبادی ہے, لاکھوں کی نہیں کہوں گا, میں ملینز کی کہوں گا کیونکہ ملین 10 لاکھ سے اوپر ہوتا ہے, تو اس میں یہاں پہ ملینز کی آبادی ہے گرد و نواح میں. اور اگر وہ چھوٹے چھوٹے قبرستانوں میں جانا شروع کریں گے تو وہ جو ان کے مقامی قبرستان ہیں وہ بھی فل ہو جائیں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اگر وہ اس چیز کو روکتے ہیں تو وہ ان کا رائٹ ہے, کیونکہ وہ ان کی اپنی کمیونٹیز کے لیے انہوں نے ایک احاطے اپنے ہی علاقوں میں مخصوص کیے ہوئے ہیں. تو قبرستان کا جو سلسلہ تھا اس میں آپ نے ابھی دیکھا ہے, ہم نے ابھی تازی پیش رفت جو ہوئی ہے اس کے اندر کہ قبرستان میں ابھی ہم نے تقریباً 6 ایکڑ کا زمین کا جو ٹکڑا جو ہم نے لاسٹ ٹائم آپ لوگوں کے ساتھ سب تمام میڈیا کے سامنے ہم نے وہ ایک وہاں پہ تدفین بھی کی تھی, یہ MDA اسکیم 1 کے سامنے جو قبرستان ہے, اور باقاعدہ اس کا آغاز کیا گیا پچھلے مہینے. اور ابھی اختر عرفانی اور ہم سردار اختر عرفانی MP راجہ عبدالرزاق صاحب اور ہم سب کی محنت سے اس کے اندر ہم نے تقریباً 6 سے 7 ایکڑ زمین فلیٹ کرائی ہے. وہاں پہ شجر کاری کا کام شروع ہو گیا ہے, بورنگ وغیرہ ہو رہی ہے, گورکنز وغیرہ کے لیے کمرے تیار ہو رہے ہیں, اور باقاعدہ پراپر ہم ایک میت بس جو کہ فی سبیل اللہ یہاں سے وہاں تک فری سروس دے گی کفن دفن کے ساتھ, وہ ہم نے پرووائڈ کیے. تمام جتنی بھی ہماری یہ سماجی تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ میری ابھی بھی ڈاکٹر ادریس صاحب سے بات ہوئی ہے کہ ہم اس پہ ایک کمیٹی کی طرف ہمیں جانا چاہیے, اور ہم اس میں ایک کمیٹی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہم ایک کمیٹی تشکیل دیں گے اس کے اوپر علاقائی سطح پہ, جو کہ اس کے اوپر کام کرے گی. اور یہ قبرستان صرف ہمارا نہیں ہے, یہ تمام گرد و نواح کا قبرستان ہے, جتنے بھی اس ڈسٹرکٹ میں علاقے ہیں کوئی بھی جا سکتا ہے وہاں پہ. اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس کو بھرپور بہترین نظم و ضبط کے ساتھ اس کمیٹی کو عمل میں لائیں اور اس کو چلائیں, اور جلد از جلد یہ ساری چیزیں جو بھی ہم نے کہی تھی تقریباً مکمل ہو گئی ہیں. 1-2 چیزیں رہ گئی ہیں میت بس کا, کیونکہ کام تھوڑا ہم نے پہلے گاڑی لی تھی تو وہ تھوڑا سا گاڑیاں پرانی تھیں تو بند ہو گئی تھیں, ان کے پارٹس وغیرہ ملنا بند, تو پھر ہم نے اس کو پلان کو چینج کیا, اور اب ہم نے ایک اچھی بس کا ایک ارینجمنٹ کیا ہے تاکہ اگلے 10-15 سال تک وہ خدمات اپنی سر انجام دے سکیں. اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں میں ہم آہنگی پیدا کریں اس مسئلے کے اوپر. ہماری تمام جماعتوں سے اپیل بھی ہے, ہم نے گزارش بھی کی ہے, فرداً ہم سب کے پاس گئے بھی ہیں, اور ہم نے کہا ہے, اور جو رہ گئے ہیں ان کے پاس بھی ہم جانا چاہتے ہیں, اور ہم کہیں گے کہ, اور آپ کے توسل سے بھی میں ان کو میسیج دینا چاہوں گا کہ اس کے اوپر سیاست نہ کریں. یہ سیاسی مسئلہ نہیں ہے. کچھ لوگ کورٹ میں بھی گئے ہیں, لیکن ابھی تک جو کہہ رہے تھے کہ ہم 1 ہفتے میں 2 ہفتے میں رزلٹ دے دیں گے, دیکھیں رزلٹ اس طرح سے آتے ہیں جس طرح سے ہم لے کے آئیں. ایک جب آپ مشترکہ ایک اتحاد کے ساتھ کسی پینل پہ کسی پلیٹ فارم پہ کام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کی مدد ہوتی ہے, اس میں آپ کو نصرت ملتی ہے, کامیابی ملتی ہے, اور وہ ہمیں الحمدللہ ملی. اور ہم نے جو بھی کار خیر کے کام جس کام کا بھی بیڑا اٹھایا ہم نے اسے انجام تک پہنچایا ہے, اور ہم آگے بھی اسی طرح شاہ لطیف ٹاؤن اور اس کی گرد و نواح میں جتنے بھی خاص کر PS 90 میں جو عوام ہیں ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں ہر مسئلے میں, اور کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ ناظرین. آپ نے دیکھا ناصر خان کاکڑ اور جمیلہ بیگم فاؤنڈیشن کے روح رواں ڈاکٹر ادریس آرائیں سے ہم نے گفتگو کیا, اور ہم نے خود بھی دیکھا کہ جب فلڈ کی سچویشن ہو اور کرونا وائرس کا ہو تو یہ دونوں ہمیشہ مجھے جہاں پر بھی ہم جاتے تھے تو دونوں ہمیں ملتے تھے. ان وقتوں میں جب کوئی شخص اپنے گھر سے بھی نکلنا نہیں چاہتا تھا, اور وہ کنڈیشن میں بھی یہ لوگ مرد مجاہد کی طرح, اور انسانیت کی خدمت کرنا سب سے مشکل ہے, اور اپنے ذات کو کسی کے لیے وقف کر دینا یہ بہت بڑی خدمت ہے, اور اس طرح کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا یہ ان دونوں کا شیوا بھی ہے. اس وقت بھی میزبان حور بخش مری کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.